बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी। आगाज़ रब्बुल इज़्ज़त के नाम से, जिसने हमें पैदा किया और जिसने जान और जहान दिया, और दुरूद व सलाम उस ज़ात पाक पर, रहमतुल लिल आलमीन, और उनकी आल पर जिन्होंने हमें रोशनी की राह दिखाई, जाहलियत से निकाला। नाज़रीन इकराम, गुफ्तगू आज बड़े हसास मौजू पर करना चाहता हूँ, और वो है एक इंसानियत के हवाले से, एक नस्ल इंसानी के हवाले से, कि हमारे मुआशरे में बहुत से अजीब व गरीब ऐसे वाक़यात होते हैं जिसमें इंसान लरज़ उठता है। क्या है वाक़यात? मिसाल के तौर पर पाकिस्तान की बहुत सी खूबियाँ हैं। दुनिया भर में एक एटमी रियासत की हैसियत से इस्लामी ममालिक में उसका पहला नंबर है। लेकिन दूसरी जानिब अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नेमतें भी दी हैं। इसके बावजूद हमारे अमल में, हमारी बातों में, हमारे तज़ादात इतने ज़्यादा हैं कि लोग हमें मनफी सोचों के साथ कहीं ना कहीं ब्रैकेट करते हैं। और ये मनफी सोचें क्यों हैं? उसकी वजूहात मैं बताता हूँ। उसकी वजूहात ये हैं कि हमारे यहाँ किसी किस्म के कोई थिंक टैंक नहीं है। अगर कोई वाक़या होता है, कोई गलती होती है, कोई हादसा होता है, कुछ सानिया होता है, तो हम लोग उस पर कोई हमारा ऐसा दानिशवरों का ग्रुप नहीं, ना हुकूमती सतह पर, ना निजी सतह पर, कि कोई थिंक टैंक हो और वो उसको वजूहात ढूंढे बाद में और देखे कि आखिर ये हादसा क्यों हुआ, इसकी वजूहात क्या है, और उसके सिफारिशात मुरतब करके हुकूमत को दे। दुनिया भर में जो सबसे मजबूत पार्लियामेंट समझी जाती है वो बरतानवी है। वहाँ के बनाए हुए कानून जो हैं वो दुनिया में माने जाते हैं। अमेरिका की पार्लियामेंट ने बहुत पहले कहा, एक फ़ैसला दिया, यानी ये कोई 1893 की बात है, उसने एक फ़ैसला दिया कि टमाटर फल नहीं सब्ज़ी है। दुनिया भर में उसे सब्ज़ी तस्लीम कर लिया गया। बरतानवी पार्लियामेंट में आइन और कानून तहरीरी तौर पर मौजूद नहीं है, लेकिन ये हो सकता है कि बरतानवी पार्लियामेंट को फ़ैसला करे, उस पर कोई कबूल ना करे, सब उसको मानते हैं। क्या वजह है? वजह यह कि एतमाद की बात है, एक तरीक़ेकार की बात है। वहाँ हर चीज़ पर रिएक्शन भी होता है और उसका जवाब भी ढूंढे जाते हैं। हमारे यहाँ ये काम नहीं है। देखें, जहाँ कानून जामे होगा, जहाँ लोगों को सज़ा दी जाएगी, वहाँ मुआशरा जो है फलाही होगा, उसमें बेहतरी आएगी। अब हम अपने अगर मुआशरे में देखें तो अल्लाह ताला ने हमें जिस इंसान बनाया और इंसानों को फिर जोड़े बनाए, फिर जोड़ों से जो हमारी औलादों को ये नश्व-ओ-नुमा दी, तो ये एक तोहफ़ा है। ज़िंदगी भी तोहफ़ा है, औलाद भी तोहफ़ा है। और अल्लाह ताला कुरान पाक में ये भी कहता है कि कहीं हम कुछ दे के इम्तिहान लेते हैं और कहीं कुछ छीन के इम्तिहान लेते हैं। जिनके यहाँ औलाद नहीं है उनसे पूछें कि औलाद क्या चीज़ है, और जिनके यहाँ औलाद है अगर वो लोग उसकी तरबियत सही नहीं करते तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, फिर उनकी पकड़ होगी। क्यों? तालीम व तरबियत, उसकी बेहतरी और इंसान को इंसान की हैसियत से उसको आगे बढ़ाने के लिए जो उसकी मतलब तरबियत ज़रूरी है, उसमें अगर कोई कोताही हुई तो फिर ज़िम्मेदारी होगी। इसलिए कि जो वालिदैन हैं वो अपने बच्चों के केयर टेकर होते हैं। उनकी ज़िम्मेदारी होती है कि उन्हें लिखाएं, पढ़ाएं, उन्हें एक अच्छा शहरी बनाएं, कारामद शहरी बनाएं, मुल्क व मिल्लत के लिए भी और इंसानियत की फलाह के लिए भी। लेकिन होता क्या है? हमारे यहाँ क्या हो रहा है? हमारे यहाँ तो रोज़ बरोज़, यानी अगर आप गौर करें तो हमारे अजीब व गरीब मामलात हैं कि बच्चों से ज़्यादती हो रही है। बच्चियाँ हों, बच्चे हों, छोटी उम्र के बच्चों से, नौनिहालों से। हमारे फूल जो हैं उनको लोग मसल के चले जाते हैं और हम तरसते रह जाते हैं, हम घबराए रह जाते हैं, हम परेशान रह जाते हैं। क्यों? कि कानून मौजूद है, लेकिन वो जामे कानून नहीं जिसके तहत उनको सज़ा दी जा सके। ये दरिंदे हमारे मुआशरे में फिर रहे हैं। और आपने देखा, और हमारे पाकिस्तानी जानते हैं कि जब वीडियो स्कैंडल कसूर का आया तो लोग कितने परेशान हो गए, कितने घबरा गए। फिर ज़ैनब का सानिया हुआ, वो भी कसूर में हुआ। लेकिन क्या आप समझते हैं कि एक इमरान को फांसी के तख्ते पर चढ़ाकर मसाइल हल हो गए? नहीं हुए। उस इलाके में भी अभी भी ये जिनसी ज़्यादतियाँ जारी हैं, और 100-150 बच्चे ऐसे हैं जो इस हादसात का शिकार हुए। वालिदैन सहम गए हैं और किसी से बात करना पसंद नहीं करते, वो छुपा लेते हैं चीज़ें। लेकिन इनकी तहकीकात किस तरह हो? क्यों? पुलिस की सरपरस्ती में ज़िम्मेदार लोग जो बाकायदा बाअसर लोग हैं वो इसमें शामिल हैं, तो फिर कैसे होगा? अभी एक सर्वे रिपोर्ट आई जनवरी से दिसंबर 2019 की, उसमें ये बताया गया कि 1125 ज़्यादतियों के केस हुए।
اب بتائیں اتنا ہمارا یہ معاشرہ ہے، اسلامی معاشرہ ہے، ہم اگر جمہوری معاشرہ ہے، ہم اگر اسلامی قوانین نافذ یہاں نہیں ہیں، تب بھی ہم بحیثیت مسلمان ایک کلمہ گو کی حیثیت سے ہمارے معاشرے میں یہ ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح 2002 کو جنوری تا جون کا اگر ہم صرف جائزہ لیں تو سب سے زیادہ اضافہ جو ہے پنجاب میں ہوا، 853 کیسز ایسے ہوئے جس میں زیادتیاں ہوئیں، اور جب ہم دیکھیں اسلام آباد میں تو 35 وہاں نظر آئیں گے، KPK میں دیکھیں تو 91 وہاں نظر آئیں گے۔ یہ بچوں کے ساتھ زیادتی، جنسی زیادتی، یہ ظلم نہیں تو کیا ہے؟ اس کی کون اجازت دیتا ہے؟ لیکن کیا ہوتا ہے، مجرم پکڑے جاتے ہیں، بعد میں چھوٹ جاتے ہیں، اس لیے کہ بااثر لوگ ہوتے ہیں۔ ان سانحات سے، ان واقعات سے ہمیں کچھ سیکھنا چاہیے، ہمیں مستقبل کی کوئی منصوبہ بندی کرنی چاہیے، لیکن وہ جو تھنک ٹینک نہیں ہے، وہ جو سفارشات حکومت تک نہیں جاتی، اور اگر حکومت تک جاتی بھی ہے تو ہماری پارلیمنٹ میں وہ آئینی قانون سازی تو ہوتی ہے، بعض اوقات ہو بھی جاتی ہے، اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ ہم اگر 21 سال پیچھے جائیں تو ہم دیکھیں گے کہ وہ نسل جو آج جوان ہو چکی ہے، اس کے سامنے کون سا سانحہ پیش آیا۔ تو میں آپ کو بتاؤں، یہ بڑا تاریخی واقعہ ہے پاکستان میں، اور بڑا افسوسناک واقعہ ہے کہ ایک شخص DIG کے آفس میں داخل ہوا اور اس نے آواز دی کہ میں 100 بچوں کا قاتل ہوں، مجھے پکڑ لو، میں مرنا چاہتا ہوں، مجھے زندگی سے پیار نہیں ہے۔ تو لوگوں نے کیا کیا؟ اسے پاگل سمجھ کے، دیوانہ سمجھ کے نکال دیا۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ اسے چند گھنٹوں بعد ایک مقامی اخبار کے دفتر جا کے اپنی آپ کی وہی کہانی سنائی، رام کہانی، کہ میں قاتل ہوں، میں نے 100 بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کی ہے، اور یہ میرا رد عمل تھا اس بات کا کہ میرے پر ایک جھوٹا مقدمہ بنایا گیا تھا ایک بچے سے جنسی زیادتی کا، اور اس کے رد عمل میں نے یہ کیا۔ کیوں؟ کہ میری ماں کئی دن تک روتی رہی اس بات پر، اور میں وہاں سے بے گناہ ہو کے نکلا، میرے پہ جھوٹا مقدمہ، لیکن میں نے اس دن دیکھا کہ اگر آج میری ماں روئی ہے تو آئندہ 100 بچوں کی ماں روئے گی۔ میں نے عہد کیا کہ میں بھی لوگوں کے بچوں کی ماؤں کو رلاؤں گا، تو میں نے 100 بچے قتل کیے۔ اس نے پوری اپنی اسٹوری بیان کی کہ میں نے بچوں کو مختلف حساب سے، جو اپنا کاروبار کرتا تھا، مختلف دکان کرتا تھا، اور مختلف جو معاملات تھے اپنے کاروباری زندگی میں، اس میں بچوں کو وہ مختلف حوالوں سے راغب کرتا تھا، اور راغب کر کے پھر ان کو پیسے دے کے یا پیسے گرا کے پھر ان کو جب بچہ اٹھا لیتا تھا تو اس پر جھوٹا الزام لگا کے تم نے یہ کیا، میں یہ کر دوں گا وہ، اور اس کے ساتھ بھی زیادتی کرتا تھا، اور زیادتی کرنے کے بعد وہ پیسے واپس بھی اس کو دے دیتا تھا کہ اچھا تم یہ پیسے رکھ لو۔ اب جب یہ معاملہ آگے بڑھا تو وہ بتاتا ہے کہ میں نے 100 بچے مار دیے، میرے گھر کی تلاشی لیں، وہاں ڈرم پڑے، ان ڈرموں میں تیزاب ہے، اور تیزاب میں لاشیں ڈال کے تحلیل کر دیتا تھا۔ اگر آپ غور کریں تو 100 بچوں کی لاشوں کو تحلیل کرنے کے لیے لاکھوں روپے کا تیزاب چاہیے۔ کہاں سے آیا تیزاب؟ کون لایا؟ کون اس کی مدد کرتا؟ لیکن وہ یہ کرتا رہا۔ اچھا جب وہ پکڑا گیا اور پھر عدالت میں پیش کیا گیا تو بالکل مکر گیا، کہنے لگا میں نے یہ کچھ نہیں کیا، یہ سب بکواس ہے، جھوٹا ہے، یہ ڈرامہ ہے، میں تو لوگوں کی توجہ حاصل کرنا چاہتا تھا تاکہ پولیس ٹھیک ہو جائے، پولیس دیکھے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے اور یہ معاملات ایسے ہیں۔ لیکن آہستہ آہستہ جب اس کے ساتھی پکڑے گئے، دوسرے دوست پکڑے گئے، ایک ساجد تھا اس کے ساتھ، دوسرے لوگ تھے جو اس کے سہولت کار تھے، وہ بھی پکڑے گئے، تو پھر یہ بات ثابت ہو گئی کہ ہاں اسے مارا۔ اور اس کے گھر میں جب تلاشی لی گئی تو وہ ڈرم بھی نکلے، وہاں سے ڈائریاں بھی نکلی، وہاں سے ایک شاپر نکلا جس میں بچوں کی بہت سی تصویریں تھیں۔ اب آپ یہ سوچیں کہ کتنا ہنگامہ، کتنی مائیں روئیں، کتنے خاندان برباد ہو گئے، جن کو پھر سے ایک کہانی آ گئی کہ جن کے بچے گم شدہ تھے، جن کو پتہ نہیں تھا زمین کھا گئی کہ آسمان کھا گیا، ان کی اصل صورتحال جب پتہ لگی تو کیا ان خاندانوں پہ بیتی ہوگی۔ یہ مسئلہ بڑا اہم تھا، لیکن کیا ہم نے اسے کوئی سبق سیکھا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ جب اس کو عدالت میں لے کے جائے وہ مکر جائے، جب عدالت سے باہر آئے تو وہ کہتا میں نے یہ کیا اور میں نے رد عمل میں کیا۔ اور آخر اس کا ڈرافٹ سین کیا ہوا؟ اس کا ڈرافٹ سین یہ ہوا کہ لوگوں کو یہ خطرہ تھا کہ وہ جو ہے کسی طرح پولیس جو ہے اسے مار دے گی۔ پولیس نے پھر اسے مار دیا، اور ایک دن آیا کہ وہ کوٹ لکھپت جیل میں خودکشی کرتے ہوئے یعنی دنیا سے چلا گیا۔ اس نے بھی خودکشی کی، اور اس کے ساتھی جو سہولت کار تھا، یہ ساتھی تھا ساجد، اس نے بھی خودکشی کی۔ کیسے خودکشی کی؟ پولیس نے یہ بتایا، جیل حکام نے یہ بتایا کہ یہ دونوں الگ الگ بیرک میں تھے، ایک ہی وقت میں انہوں نے خودکشی کی، ان کا آپس میں رابطہ بھی نہیں تھا، لیکن وقت بھی ایک ہے اور طریقہ کار بھی ایک ہے کہ دونوں نے جو چادریں تھیں ان سے باندھ کر اپنے گلے دبائے۔ لیکن جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی تو یہی پتہ لگا کہ ان کے گلے دبائے گئے تھے، لیکن ان پر کسی قسم کا وہ خراش نہیں تھی گلوں پر، جس کا مطلب یہی تھا کہ پولیس نے اس کہانی کو ختم کرنے کے لیے خودکشی کا بہانہ لگایا۔ اب بتائیں اس سے ہم نے کیا سیکھا؟
हमने अपने बच्चों की हिफाजत की, हमने अपने बच्चों की फ़िक्र की, हमारी ज़िम्मेदारी नहीं, हम केयर टेकर नहीं। हमारे बच्चों के साथ आज भी ये ज़्यादतियाँ हो रही है। क्यों हो रही है? इसलिए कि वालिदैन की अपनी ज़िम्मेदारी है। वो ये नहीं देखते कि उनके बच्चे कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। अगर स्कूल जा रहे हैं तो क्या है, उनके उठना बैठना किन दोस्तों के साथ है। अगर महल्ले में ट्यूशन पढ़ने जा रहे हैं तो एकेडमी में क्या हो रहा है, उस्ताद कैसा है, उसके इर्द गिर्द जो माहौल है वो कैसा है। ये ज़िम्मेदारी हम लोगों की है, वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। तो आज हम जब ये बातें करते हैं तो बातें क्यों कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं कि आपको आगाही हो कि ये मामला बहुत गड़बड़ है। मुआशरे में ऐसे दरिंदे मौजूद हैं जो बच्चों को हवस का निशाना बनाते हैं और बच्चों से गलत कारी करते हैं। उनको सज़ा मिलनी चाहिए। वो दरिंदे हैं मुआशरे के। हमारा फलाही मुआशरा ऐसा हरगिज़ नहीं है, लेकिन चंद लोगों ने मुआशरे में ये ख़राब किया हुआ है। तो ये क्या मसला है? मैं समझता हूँ इस मसले पर आप भी गौर करेंगे, मैं भी करूँगा, हुकूमत भी करेगी, आला हुकाम भी करेगी, लेकिन नहीं कुछ करेंगे। इसलिए कानून मौजूद है, जामे कानून मौजूद है, पार्लियामेंट जो है वो अपनी ज़िम्मेदारी भी है, लेकिन इसमें अमल दरामद नहीं होता। तो अमल दरामद किसने करना है? हमें और आपको ऐसी ताकत बनना है कि हम खुद अपने बच्चों की हिफाजत करें। हम इन लोगों के हुक्मरानों के सर पर न डाल दें हर बात कि जी पुलिस ये नहीं कर रही, फलाना ये नहीं कर रहा, फलाना नहीं। आज की आगाही आपके लिए यही है कि अगर अल्लाह ताला ने आपको औलाद दी है, आपके गुलशन में फूल खिले हैं, तो उन फूलों की आबियारी आपने करनी है। आप एक अच्छे माली साबित हों, उनको एक अच्छा इंसान बनाएं, ताकि अगर वो पाकिस्तान से बाहर जाएं तो पाकिस्तान की पहचान बने, और अगर हमारे कौमी धारे में आएँ तो कुछ करके दिखाएं। आइंदा फिर किसी मौजू के साथ आपसे मुलाकात होगी। आइए उनको याद रखें, देखें, आगाही हासिल करें और सच्ची बात सुनने का हौसला करें। बर्दाश्त और रवादारी के साथ नासिर नकवी को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।